बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एनिमल सक्सेस यूट्यूब चैनल। व्यूवर्स, मैं हूं राना जैनुल आबिदीन और लोकेशन है जी डिस्ट्रिक्ट बिहाड़ी। मोहम्मद यासीन साहब ने कमेंट किया और दिल बाग बाग हो गया। ऐसे फार्मर जो फीडिंग कॉस्ट को कम से कम रखकर प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं, जब वो बात करते हैं, जब वो अपनी सक्सेस स्टोरी बताते हैं या किसी नए बंदे के सामने रखते हैं, तो उसका जो हौसला है वो और बुलंद हो जाता है और वो फार्मर अंदरूनी तौर पे मजबूत हो जाता है। और जो इधर आने का सोच रहे हैं, यानी ये काम करना चाह रहे हैं, बकरियां रखना चाह रहे हैं और इधर उधर की मुख्तलिफ वीडियोस को देखते हैं, बातें सुनते हैं, फार्मर से मिलते हैं और वो कशमकश का शिकार है कि हमने क्या करना है, उनके लिए ये वीडियो जो है ये कह लें कि हौसला बढ़ाने वाली बात होगी। उनके लिए वीडियो जो है ये एक स्मूथ, एक हमवार रास्ता है कि इस तरीकेकार से फार्मिंग करें तो हमें जो है आसानी के साथ प्रॉफिट हासिल हो सकता है और डबल प्रॉफिट हासिल हो सकता है। जी बिल्कुल, जो उन्होंने बात की, मैं कमेंट्स जो उन्होंने किया, जो कमेंट उन्होंने किया उसका स्क्रीनशॉट भी वीडियो में ऐड करूंगा ताकि हर बात जो है वो दलील के साथ आपके सामने रखूं। अब वो क्या कर रहे हैं उसकी तफसीलात तो मुझे नहीं पता, लेकिन चूंकि बात ही ऐसी थी कि मुझसे नहीं रहा गया, मैं उसके ऊपर पूरी वीडियो कैप्चर करने जा रहा हूं। यासीन साहब ने कहा कि मेरे पास थी 23 बकरी हैं, यानी 23 जानवरों की मैं फार्मिंग कर रहा हूं और एक बंदे की तनख्वाह, उन 23 जानवरों की मैनेजमेंट, उनकी खुराक, 2 एकड़ जमीन का ठेका, उसकी तैयारी, सारे अखराजात, यानी उसमें तनख्वाह भी शामिल है, वो डाल के मैं बकरी की यौमिया कास्ट, यानी एक दिन का मेरी बकरी का खर्चा एक जानवर का 46 रुपीज है, 46 रुपए खर्चा है। वो बंदे जो ये कहते हैं कि 8-10 महीने की फार्मिंग करके हमें नहीं पता चलता कि 40,000 में आप बकरा कैसे पाल लेते हैं, ये प्रूफ के साथ बात कर रहा हूं कि वो कहते हैं कि 46 रुपए, 46 रुपए सालाना, यानी पूरे साल की औसत निकाली है, एक दिन का खर्चा जो है वो 46 रुपए पड़ता है। अगर 50 भी हम लगा लें तो एक महीने का 1500 रुपया एक जानवर का बनता है, 1500 रुपया। अगर हम इसको पूरे साल के ऊपर 12 महीनों के ऊपर लेके जाएं तो 18,000 में एक जानवर पलता है, 18,000 रुपए में एक जानवर। अगर हम कुर्बानी के बकरे की बात करें, जैसे हमने पहले जो है बहुत सी वीडियोज इनके ऊपर कैप्चर की, हमने उसमें अखराजात, हम सिर्फ अखराजात की बात कर लेते हैं कि हमने कहा कि 40,000 के राउंड अबाउट खर्चा होता है कुर्बानी के बकरे के ऊपर। अगर वो 18, चलो 2 और बढ़ा लेते हैं हम, अगर वो 20,000 में इस तरीकेकार से पल जाए तो 20,000 प्रॉफिट मार्जिन बढ़ गया, यानी मुनाफा जो है उसकी मिकदार बढ़ गई। 20,000 हर जानवर, एक जानवर अगर 20,000 ज्यादा आपको मुनाफा दे, आपके पास 20, या जैसे भाई यासीन ने कहा कि मेरे पास 23 जानवर हैं, तो बात किधर जाती है? फी जानवर के हिसाब से आप 20 के साथ मल्टीप्लाई करें, अगर आपके पास 20 भी हो तो 4 लाख रुपया बनता है, 4 लाख रुपया प्रॉफिट बढ़ता है। इसमें बंदा भी शामिल है। अगर आप काम खुद करने वाले हो, वर्कर भी खुद हो, मालिक भी खुद हो, तो फिर क्या बनेगा? जो तनख्वाह है मजदूर की या इस तरह से जो मुलाजम है, मेरे एरिया के अंदर उसकी तनख्वाह जो है वो 18 से 20,000 चल रही है। अगर 20,000 उसकी तनख्वाह हो तो किधर बात जाती है? साल की तनख्वाह जो बचनी है वो कितनी बनती है? 4 लाख के राउंड अबाउट, 4 से 5 लाख के बिटवीन वो तनख्वाह बनती है। वो पैसे भी अगर बचाएं तो प्रॉफिट और मजीद बढ़ जाता है। यानी 20-25 जानवरों के लिए बंदा तो एक चाहिए ना, या आप खुद कर लें या किसी को रख लें। ये जो मॉडल उन्होंने बताया, इसका मतलब है कि जमीन अपनी नहीं है, जमीन को ठेके पे लिया, उसका ठेका दिया, उसकी तैयारी की, तैयारी के ऊपर भी उन्होंने ये मेंशन किया कि 40,000 रुपया जमीन की तैयारी के ऊपर खर्चा आया। और जो मैं चारा उनके ऊपर काश्त करता हूं, चारा वाफर होता है, यानी मैं बाहर जो है उसको वो दोस्तों को भी देता हूं, सेल आउट भी करता हूं चारा जो है, यानी अपनी बकरियां भी पाल रहा हूं, उस मुलाजम का खर्चा भी निकाल रहा हूं, बकरियों की फीड सारा कुछ करने के बाद जो कैलकुलेटेड चीज है, यौमिया खर्चा एक दिन का 46 रुपए, ये तो काम आसान हो गया। अगर आप ये काम करना चाहते हैं तो ये मॉडल आपके लिए बड़ा बेहतरीन है। जो इधर उधर की बातें सुन रहे हैं कि अगर आपके पास, आपके नजदीक, आपके सराउंडिंग में, आपके इर्द गिर्द इस तरह से ठेके पे जमीन मिल रही है तो आप चारा काश्त करके, इसके ऊपर भी मैंने मुकम्मल वीडियोस बनाई हुई हैं, आने वाले दिनों में फिर बना दूंगा कि बकरी के लिए हमने चारा कौन सा काश्त करना है। लूसन बेहतरीन है। यही 2 एकड़ अगर लूसन लगा लिया जाए तो अपनी बकरियों का भी गुजारा हो सकता है। और सेल जब करेंगे तो उसकी प्राइस ही बड़ी है, बड़ा महंगा सेल आउट होता है ड्राई लूसन जो है। बाकी तफसीलात तो हम किसी और वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। फिलहाल जो इस वीडियो का हमारा मकसद है, जो इसका पर्पज है, वो ये है कि हमने फीडिंग कॉस्ट को कैसे मैनेज करना है। और वो बंदे जो कहते हैं कि अखराजात बहुत ज्यादा हैं, बकरी फार्मिंग के अंदर इतने अखराजात हैं कि प्रॉफिट का हम सोच ही नहीं सकते, उनके लिए ये वीडियो है कि ये देखें इस तरह की एग्जाम्पल। ये तो एक मिसाल सामने आई है ना, अगर हम इर्द गिर्द नजरें दौड़ाएंगे, दोस्तों को देखेंगे
تو ہزاروں مثالیں اس طرح کی ہیں کہ لوگ جو ہے فیڈنگ کاسٹ کو منیمم رکھتے ہیں. میں نے پہلے بھی ایک دن ذکر کیا تھا کہ اس ٹائم میرے ایریے کے اندر جو لوگ کپاس کی چرائی کروا رہے ہیں, یعنی ان کے جانور کپاس کی چرائی کے اوپر ہیں, اور ابھی جنوری تک یعنی 15-20 جنوری تک ان کے پاس ٹائم ہے, انہوں نے کپاس پرچیز کی ہوئی ہے جو کہ پتوں سے بھرپور ہے, ساری سردیاں بکریاں کپاس کھائیں گی, ان کا یومیہ خرچہ 15 سے 20 روپے ایک جانور کا ہے. 15 سے 20 روپے میں جانور کو پال رہے ہیں, کسی قسم کا کوئی ونڈا ساتھ نہیں دیتے کیونکہ ٹینڈا لگا ہوا ہے, یعنی بنولا جو کپاس کا سیڈ ہوتا ہے اس کو جانور کھا رہا ہے, اس کے اندر آئل ساری چیزیں یعنی گھی آئل ہر چیز اس میں موجود ہے. آپ ساتھ مسالہ دے رہے ہیں, وہ یعنی نمک مرچ مسالہ جو ہے وہ چیز دے رہے ہیں اور چرائی کروا رہے ہیں. ساری سردیاں آنے والے مزید 3 مہینے اسی کے اوپر ان کے جانور رہیں گے. 15 سے 20 روپے یومیہ کاسٹ. اس کے بعد جب وہ اس کو دانہ وغیرہ استعمال کروائیں گے تب اخراجات بڑھیں گے. یعنی اس طریقہ کار سے مینج کرتے ہیں لوگ. بہرحال یاسین بھائی کا بھی شکریہ کہ انہوں نے یہ کمنٹ کے اندر تفصیل بتائی, اور اس سے انکریجمنٹ ملتی ہے, حوصلہ ملتا ہے تمام فارمرز کو جو ویڈیوز دیکھتے ہیں یا ابھی جو کام کرنے کا سوچ رہے ہیں, اور وہ آئیڈیاز جو ہیں وہ کلیکٹ کر رہے ہیں. کوئی ادھر سے پوچھ رہا ہے, کوئی ادھر سے پوچھ رہا ہے, کوئی یہ کہتا ہے کہ آپ کو خشک لوسن استعمال کرنا چاہیے, کوئی کہتا ہے کہ بھوسا جات پہ فارمنگ ہو سکتی ہے, کوئی کہتا ہے کہ چرائی پہ فارمنگ ہوتی ہے, کوئی کہتا ہے کلوتھ فارمنگ بہتر ہے. سب کا بہترین آنسر آپ نے ایک کمنٹ کے اندر بتا دیا. تو میں آپ دوستوں سے یہ ویڈیوز دیکھنے والے ہیں, خاص طور پہ وہ بندے جنہوں نے نیا کام کا آغاز لیا ہوا ہے یا جو آغاز کرنا چاہتے ہیں, ان سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ میرا بھائی جو چیز آپ کے پاس اویلیبل ہے, جو آپ کے پاس دستیاب وسائل ہیں, ان میں رہتے ہوئے فارمنگ کیجئے گا. اپنی کیپیسٹی سے باہر نہیں نکلنا. کام خراب تب ہوتا ہے جب ہماری کیپیسٹی جو ہے وہ 10 سے 15 جانوروں کی ہوتی ہے, ہم 30 جانوروں پہ چلے جاتے ہیں. میں نے اس کے اوپر بھی ایک کمپلیٹ ویڈیو کی تھی کہ اگر آپ کے پاس انویسٹمنٹ ہے تو آدھی انویسٹمنٹ کی آپ نے پرچیزنگ کرنی ہے, آدھی خوراک کے لیے, ان کی مینجمنٹ کے لیے, ان کی کیئر کے لیے بچا کے رکھنی ہے اگر آپ نے سکسیسفل ہونا ہے. اگر آپ یہ کام نہیں کریں گے, آپ ساری چیزیں ان کی پرچیزنگ کے اوپر, جانوروں کی اور ان کے سٹرکچر کے اوپر یعنی باڑے کے اوپر جو آپ نے بنانا ہے اس کے اوپر لگا دیں گے, بعد میں پیسے نہیں بچائیں گے تو آپ گھاٹے میں جائیں گے, نقصان میں جائیں گے. اصل چیز شروع ہوتی ہے جانور لانے کے بعد, وہ اصل مینجمنٹ ہے. جس نے وہ کام سنبھال لیا وہ جو ہے وہ پروفٹ میں جائے گا. بہرحال 46 یا 50 روپیز میں بکری جو ہے ان دنوں میں جس طرح کے اب حالات میں ان میں اس طرح کی فارمنگ کرنا یہ کہہ لیں کہ خرچہ نہ ہونے کے برابر ہے. اگر اس طریقہ کار سے فارمنگ کریں گے, کنکلوژن جو ہم پہلے میں نکالتا رہا ہوں کہ بکری جو آپ کو, میں کہتا ہوں کہ ایک جانور آپ کو سارا سال یعنی کبھی وہ ڈاؤن ہوتا ہے کبھی اپ ہوتا ہے, اوسطاً وہ 2000 سے 2500 روپے پر منتھ آپ کو دیتا ہے. یعنی سالانہ جو ہے وہ 25 سے 30 ہزار روپیہ ایک جانور آپ کو دیتا ہے. اگر اس ماڈل پہ کام کریں گے یعنی 20,000 ہمارا پروفٹ بڑھ رہا ہے, 50,000 دے گا ایک جانور. تو ایک بندہ ایزیلی 25 سے 30 جانوروں کی کیئر کر سکتا ہے. اس میں کسی قسم کی کوئی دقت اس کو نہیں آئے گی. اور 25 سے 30 جانور اگر آپ کو سالانہ پر جانور کے لحاظ سے 50,000 دیتے ہیں, 30 جانور ہے تو 15 لاکھ بنتا ہے. ایک فیملی, ایک گھر بڑے VIP قسم کے طریقہ کار سے اس کے اوپر چل سکتا ہے. جو لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ بکری فارمنگ جو ہے گھر چلا سکتی ہے, تو میرا بھائی چلا سکتی ہے. محنت کرنی پڑے گی, سٹرگل کرنی پڑے گی, اس کے بعد گھر چلتے ہیں. باتیں کرنے سے یا سننے سنانے سے گھر نہیں چلتے. تو جو بات میری نظر میں آئی تھی, جو مجھے اچھی لگی, میں نے آپ تک پہنچا دی ہے. اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے وسائل کچھ اور ہوں. آپ نے اپنے وسائل کے مطابق کام کو کرنا ہے. ان سے اگر باہر نکلیں گے, میں پھر کہہ رہا ہوں کہ آپ گھاٹے میں جائیں گے. دعا میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ. اللہ حافظ.